अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए अल्लाह तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। आज ज़कात के बारे में जिक्र होगा, यानी ज़कात किस तरीके से दी जाए, उसकी क्या शराइत हैं और किस पर फ़र्ज़ है और किस पर फ़र्ज़ नहीं है, ये सबको मालूम होना चाहिए। छोटी छोटी बातें हैं मगर हर इंसान को ये छोटी छोटी बातों में ही कोताही हो जाती है और बहुत से लोग ज़कात देना भी नहीं चाहते हैं, या तो जिनकी ज़कात बहुत ज़्यादा निकलती है वो कंजूसी कर जाते हैं और जिनके पास बहुत सा माल रखा होता है वो उस माल की ज़कात नहीं देते। ये नहीं सोचते कि इस माल का हमें क्या करना है, हम तो चले जाएंगे तो फिर ये इसका क्या होगा, हमारे लिए तो हमारी औलाद खड़ी नहीं होगी। अगर हम ज़कात देते रहेंगे तो कम से कम अल्लाह का फ़र्ज़ तो अदा करते रहेंगे, इस गुनाह से तो हमें छुट्टी मिल जाएगी। तो याद रखिए, अल्लाह का जो भी फ़राइज़ हैं उसको बिल्कुल ज़रूरी पूरा करिए, क्योंकि हमें नहीं पता कब हमारी मौत हो जाए, तो फिर हम भुगतते फिरेंगे, कोई हमें पूछने वाला वहाँ नहीं होगा, कोई हमारा बेटी बेटा हमारा माँ बाप हमें नहीं बचा पाएंगे। इसलिए जो हमें फ़र्ज़ हमारे लिए रखे गए हैं उन फ़र्ज़ में कोताही मत कीजिए, और अब क़यामत को और अपनी मौत को हमेशा याद रखेंगे तो ज़कात और रोज़ा और नमाज सब चीज़ अच्छे तरीके से करेंगे। जो भी फ़र्ज़ है वो अदा ज़रूर कर दीजिए। सुनिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ज़कात किस पर फ़र्ज़ है? ज़कात हर इस मुसलमान पर फ़र्ज़ है जो आज़ाद, आक़िल, बालिग़ हो और वो मालिक निसाब हो, यानी कि उसके पास इतना पैसा हो कि वो ज़कात निकालने के लायक है, बशर्ते कि अपनी असली ज़रूरियात और हाजतों से ज़ायद हो। और निसाब ये है कि 52.5 तोले चांदी या 7.5 तोले सोना या इनकी कीमत के बराबर रुपया हो। 7.5 तोले पुराने ज़माने के 7.5 तोले कहे गए हैं, वैसे आजकल के हिसाब से 8.5 तोले बन जाता है। ग्राम के हिसाब से 612 ग्राम 35 मिलीग्राम चांदी या 87 ग्राम 89 मिलीग्राम सोना हो, यानी वो आ गया 87 ग्राम और 89 मिलीग्राम सोना हो। फर्जियत ज़कात की शर्त, अगर जितनी इतनी चांदी और इतना सोना अगर आपके पास है, चांदी हो या सोना हो या दोनों भी हो, कितना या के बराबर आपके पास पैसा जमा रखा हो, जितना हम इतनी चांदी खरीद सकते हो या इतना सोना खरीद सकते हो, सोने की ज़्यादा अहमियत है, इतना अगर हम सोना खरीद सकते हैं और हमारे पास इतना पैसा रखा है तो हमें ज़कात देना होगी। फ़र्ज़ियत ज़कात की शर्तें, ज़कात के फ़र्ज़ होने की शर्तें 9 हैं। नंबर 1 मुसलमान होना, नंबर 2 आज़ाद होना, नंबर 3 बालिग़ होना, नंबर 4 आक़िल होना, नंबर 5 मालिक निसाब होना, नंबर 6 निसाब का हाजत असली से ज़ायद होना, निसाब पर 1 साल का गुजरना, यानी 1 साल अगर गुजर जाए हमारे पास इतना पैसा है जिसमें से कि जितना भी सोना मैंने बताया था वो अगर उससे ख़रीदा जा सकता है तो इसका मतलब हमारे ऊपर ज़कात फ़र्ज हो गई है। नंबर 8 निसाब का कर्ज से महफूज होना, यानी हमारे ऊपर कोई कर्जा नहीं, ये नहीं है कि हमारे पास सैकड़ों मन ज़मीनें हैं और सोना है और चांदी है और कर्ज भी है तो हम समझ लें कि हमें ज़कात ही नहीं देना है। वो तो आजकल तो इस कंट्री में हो या गैर मुस्लिम कंट्री में तो मिलता ही नहीं है। बगैर बैंक से पैसा लिए हम कोई गाड़ी नहीं खरीद सकते, कोई ज़मीन नहीं खरीद सकते, कोई फ्लैट नहीं खरीद सकते, तो वहाँ तो कर्ज लेना ज़रूरी पड़ जाता है। तो इसका मतलब नहीं है कि हमारे पास कर्ज ले लिया है अगर हमने गवर्नमेंट से और हमारा कुछ पैसे जा रहे हैं वहाँ पर कट रहे हैं या सूद जा रहा है, सूद अव्वल तो लेना ही हराम है, कुछ ऐसा अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ भी गई है, ये ज़रूरी है क्योंकि हम लेना चाह रहे हैं और हम ले भी नहीं सकते क्योंकि हमारे ऊपर एकदम गवर्नमेंट का छापा पड़ जाएगा कि ये पैसा कहाँ से आया, इसलिए वहाँ से लेना ही पड़ता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर हमने कर्ज इतना ले लिया है तो हमारे पास इतना सोना है तो हम देंगे ही नहीं, हमने समझ लिया कि हमारा तो कर्ज है इतना, हम कैसे ज़कात दें, ऐसे कुछ नहीं होगा। अगर आपके पास इतना सोना है तो आपको ज़कात देना ही है, या इस सोने खरीदने के बराबर पैसा है या सोना खरीदने के बराबर ज़मीन है तो आपको देना ही होगा। नंबर 9 माल निसाब सोना, जिस सोना हो जितना भी बताया गया है, चांदी या रुपया पैसा हो या तिजारत का कोई सामान हो, या तिजारत का जैसे कि बेचने खरीदने वाला जो भी, जैसे हम ज़मीन बेचते खरीदते रहते हैं, अगर कोई ऐसी ज़मीन हो
جو ہم نے بیچنے کے لیے لی ہے، یا ایسا کوئی فلیٹ ہو جو ہم نے بیچنے کے لیے لیا ہے، یا اپنے گھر ہو جو ہم نے بیچنے کے لیے لیا ہے، تو اس کا ہمیں ہر سال دینا پڑے گا، ہر سال، یعنی ایک دن بھی ادھر ادھر نہ ہو تو ہم دیکھ لیں کہ ہم نے اس تاریخ کو دیا ہے زکوٰۃ دی ہے، تو ہم اسی تاریخ کو پھر زکوٰۃ دیں گے۔ اگر اتنا پیسہ ہمارے پاس ہے، بچا ہوا ہے، اگر خرچ ہو گیا ہے اور اس سے کم رہ گیا زکوٰۃ کے حساب سے، تو ہم نہیں دیں گے۔ زکوٰۃ کی صحیح ہونے کی شرطیں، زکوٰۃ کے صحیح ہونے کی 6 شرطیں ہیں: مسلمان ہونا، عاقل ہونا، بالغ ہونا، زکوٰۃ دیتے وقت یا زکوٰۃ کی رقم نکالتے وقت زکوٰۃ کی نیت کرنا کہ یہ زکوٰۃ کا پیسہ ہے، زکوٰۃ کی رقم یا مال کو فقیر کی ملکیت کر دینا، یعنی اس کے حوالے کر دینا، یعنی کہ ہم نے اس کو کہہ دیا تمہیں ہم زکوٰۃ دیں گے اور اپنے پاس رکھا رہن دیا، اس کے ہاتھ میں اور اس کو دے دینا ہے، یعنی اس کو ملکیت اس کو بنا دینا ہے۔ نمبر 6، زکوٰۃ مستحق زکوٰۃ کو دینا، یہ نہیں کہ جو بھی آیا پتہ لگا بہت مالدار ہے، ایسے آج کل جیسے فقیر پھر رہے مارے مارے ان کو دے دیا، ایسا دیجیے جو آپ کو مطلب لگے کہ واقعی یہ اس کے لائق ہے، زکوٰۃ لینے کے لائق ہے، اس کو دیجیے، چاہے وہ ڈھونڈنا ہی پڑے آپ کو، معلومات کریے کہ کہاں پر ایسے ہمارے یہاں ایسے لوگ ہیں یا کون ہے ایسا جو یتیم ہیں، کوئی بچے غریب، ان کو دیں، یا ایسے کوئی غریب ہوں تو ان کو دیں۔ زکوٰۃ کن لوگوں کو دی جا سکتی ہے؟ زکوٰۃ صرف 8 قسم کے لوگوں کو دی جا سکتی ہے۔ زکوٰۃ کے صحیح ہونے کی شرطیں: علم الفقہ، زکوٰۃ کی صحیح ہونے کی زکوٰۃ صرف 8 قسم کے لوگوں کو دی جا سکتی ہے۔ فقیر، یعنی جس کے پاس نصاب کے برابر مال ہو، فقیر ہو یعنی جس کے پاس نصاب کے برابر مال نہ ہو، جس کے پاس اس کا اتنا مال نہ ہو وہ زکوٰۃ بھی دے پائے، یا کچھ کھانا اس کے پاس کھانے پینے کا بھی زیادہ مہیا نہ ہو پیسے، تو ایسے لوگوں کو دی جا سکتی ہے۔ مسکین، یعنی جس کے پاس ایک وقت کا کھانا بھی نہ ہو۔ نمبر 3، زکوٰۃ وصول کرنے پر حاکم کی طرف سے مقرر لوگ، جو زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے مطلب حاکم کی طرف سے مقرر کر دیے جاتے ہیں لوگ کہ ان کو دینا ہے، ان کو دینا ہے، تو وہ غلام کو آزاد کرانے کے لیے، قرض دار، اگر کوئی قرض دار ہے اور غریب ہے اور اس کا قرضے کی وجہ سے اس کا گھر چلا جائے گا یا اس کی زمین چلی جائے گی تو اس کو دینا جائز ہے۔ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے لوگ، مسافر جس کے پاس سفر میں مال نہ ہو، کوئی مسافر ہے جس کے پاس سفر میں نہ کھانے کے لیے ہے، کچھ نہ کہیں آنے جانے کے لیے ہے، تو اس کو بھی دینا جائز ہے۔ وہ کافر لوگ جن کے ایمان لانے کی امید ہو مگر اب ان کو دینا ساقط ہے۔ ایسے کچھ لوگ نامسلم ہوتے ہیں جن کے امید ہوتی ہے کہ اگر ہم ان کے ساتھ اچھا بہیو کریں گے، برتاوا اچھا کریں گے، ان کو لیے مدد کریں گے تو یہ مسلمان ہو جائیں گے، تو دینا جائز ہے، مگر آج کل ایسا کوئی نہیں ہوتا، اس لیے ان کو دور ہی رکھیں۔ ان لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں، ان لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں۔ ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی اور ان کے اوپر کے سلسلے تک، یعنی پر نانی، پر دادا، پر نانا، اس طریقے کے۔ نمبر 2، بیٹا، بیٹی، پوتا، پوتی، نواسا، نواسی کو اور ان کے نیچے کے سلسلے کو، یعنی بیٹی کی بیٹی، بیٹے کا بیٹا۔ نمبر 3، شوہر کو۔ نمبر 4، بیوی کو۔ نمبر 5، اپنے غلاموں لونڈی کو۔ نمبر 6، کسی مالدار آدمی کو۔ نمبر 7، سیدوں کو۔ نمبر 8، کافروں کو۔ صدقہ فطر کے احکام۔ صدقہ فطر تو آپ جانتی ہوں گے، جو رمضان میں دیا جاتا ہے، عید سے نماز سے پہلے ہی دے دیا جاتا ہے صدقہ فطر، چاہے ہم روزہ رکھنے والے بھی اور نہ رکھنے والے ہی۔ رکھنے والوں کو تو بہت بڑا پہلے سے بتا دیا گیا ہے کیا کیا دینا پڑتا ہے ان کو، اور جو روزہ رکھتے ہیں وہ ان کو صدقہ دینا پڑتا ہے، جو عید کی نماز پہ جانے سے پہلے ہی۔ نمبر 1، عید الفطر کے دن صدقہ فطر سے متعلق 4 احکام ہیں۔ نمبر 1، عید الفطر کے دن صبح صادق کے بعد صدقہ فطر کا دینا ہر انسان پر، ہر مسلمان پر واجب ہے، جو آزاد ہو اور نصاب کے برابر اصلی حاجتوں سے زائل مال کا مالک ہو، اس کے پاس اتنے پیسے ہوں، یہ نہیں ہے کہ سونے چاندی اتنا ہو، ہر کوئی دے گا، وہ غریب بھی دے گا اور امیر بھی دے گا، ہر کوئی دے گا اتنا۔ اگر حالانکہ وہ اور بات ہے جو بہت ہی غریب ہے، جس کے پاس کھانے پینے کو نہیں ہے، وہ تو نہیں دے سکتا، مگر جو اس قابل ہے کہ 2 وقت کا کھانا کھا رہا ہے وہ ضرور دے گا، اگرچہ اس پر 1 سال نہ گزرا ہو اور وہ تجارت کے لیے بھی نہ ہو۔ نمبر 2، صدقہ فطر۔ بہرحال یہ سمجھ لیجیے کہ جو 2 وقت کا کھانا کھا رہا ہے وہ صدقہ فطر ضرور دے گا، بس، یا وہ ہی اتنا قریب آدمی نہیں دے گا جس کے پاس کھانے کو بھی نہیں ہے، تو دوسروں کے جو دوسرے ہی اس کی مدد فرماتے ہیں، مدد کرتے ہیں تو اسے کھانے پہننے کو ملتا ہے، ان کے اوپر تو نہیں ہے، مگر ایسے لوگوں پر ہے
जो मतलब 2 वक्त का खाना खा रहे हैं। नंबर 2, सदका फितर अपनी तरफ से और अपनी औलाद की तरफ से अदा करना वाजिब है। यानी अपनी औलाद का, जो हमारे नाबालिग औलाद है उनकी तरफ से, अपने घर में जो नौकर हैं उनकी तरफ से भी देना है। अगर मालदार हो तो इनके माल से अदा करे। अगर उन मतलब कि उनके लिए आया है, जो दूसरे बच्चे होते हैं सौतेले वगैरह, या उनका अपना अलग से माल होता है, तो उनके माल से दो दो, अगर उनके पास माल है तो, नहीं तो अपने माल से अदा करो। बालिग औलाद मालदार ना हो, अगर बालिग औलाद भी मालदार नहीं है, उसके पास पैसा नहीं है, तो उसका भी हम ही देंगे सदका फितर, तो अपनी तरफ से ही अदा करना बेहतर है। नंबर 3, सदका फितर ईद उल फितर के दिन ईदगाह जाने से पहले अदा करे, और अगर पहले ना दे सका तो बाद में ज़रूर अदा करे। अगर ईद से पहले रमज़ान में दे दे तब भी दुरुस्त है। ज़्यादातर ईद से पहले ही दिया जाता है, और बल्कि रमज़ान में ही दे देते हैं, क्योंकि रमज़ान में ज़्यादा सहूलत रहती है, लोगों को मिल भी जाता है, खाने पीने का इंतज़ाम हो जाता है, उनके ईद भी आसानी से हो जाती है, उनके कपड़े भी बन जाते हैं, इसलिए ईद रमज़ान में ही दे देना चाहिए। जी, वैसे आपकी मर्जी है, दे भी सकते हैं, मगर ईद से पहले ही ज़्यादा निकाला जाता है। या फिर हम अलग करके रख दें, चलो इस वक्त हमें कोई नहीं मिल रहा है, फिर दे देंगे, हम कल बल दे देंगे, तो अलग रखा होना चाहिए। सदका फितर अलग रख लें, और फिर चलो ईद हो गई, नमाज हो गई, उसके बाद दे दिया। नंबर 4, जिन लोगों को ज़कात देना जायज़ है, इन्हीं को सदका फितर में आधा सा यानी 1.25 किलो गेहूँ या इसका आटा या इसकी कीमत देना चाहिए, और कीमत दे देना बेहतर है। यानी 1.25 किलो गेहूँ हो या कुछ हो, जैसे कि इनको होता है ज़कात, इन्हीं को सदका, जिनको ज़कात दी जाती है उन्हीं को ये दिया जाता है सदका फितर। मतलब इसी तरीके के लोगों को सदका फितर दे दिया जाता है। उसमें क्या होता है, 1.25 किलो गेहूँ का या तो कीमत दे दो, जिनके पास ज़मीनें हैं, गेहूँ आ रहा है, वो गेहूँ दे दें। 1.25 किलो एक आदमी का होता है। अब इतने हो गए, भी इनको गौर से सुनिए और फिर ज़कात दे दीजिए जिसके पास, जिसको दे। ये ना बस ये देख लीजिए कि अब ये ना हो कि हमारे पास कर्जा है, ज़मीनें इतनी हैं, घर हैं, सब कुछ है, और कर्जा भी है, तो हम कर्जा का बहाना बना लें कि हमारे पास तो कर्जा है, हम देंगे नहीं ज़कात। ऐसा ना हो बस, क्योंकि ये अल्लाह पाक तो दिल देखता है ना, कोई बहानेबाजी, कोई इंसानों को तो दिखाना नहीं है जो हम बहानेबाजी बनाएंगे, अल्लाह तो सभी जानता है। चलिए खैर, अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।